मद्दे लाजिम हरफी मुस्तक्कल मद्दे लाजिम की टाइप है, क्योंकि इसमें मद्दे लाजिम वो मद होती है जिसमें सुकून असली मौजूद होता है। वो तशदीद की शक्ल में भी हो सकता है और वो सुकून की शक्ल में भी हो सकता है। अच्छा, हरफी सा है मुराद ये कि हरूफ में होती है। हम इसको हरूफ मुक़त्तात में देखेंगे, या जो मुफरद हरूफ होते हैं अलिफ बा ता सा, उसमें इस मद को तलाश करेंगे। मुस्तक्कल यानी इसमें तशदीद मौजूद होगी, यानी सुकून असली तशदीद की सूरत में। जो यहाँ पे मिसालें दी हैं पहले उनको देख लेते हैं। पहली मिसाल है अलिफ लाम मीम। इसको जब इन्होंने खोल के लिखा है, पहले मैं आपको पिक्चर भेज दूं। अलिफ को खोल के लिखा है, लाम को खोल के लिखा है और मीम को खोल के लिखा है। ठीक है, तो मीम साकिन के बाद मीम मुतहर्रिक आ रहा है। ठीक है, तो इन दोनों मीमों को आपस में मर्ज कर देंगे और यहाँ पे इदगाम का कायदा हो जाएगा। यहाँ पे इदगाम का कायदा हो जाएगा और सेकंड मीम पे एक तशदीद आ जाएगी। आप यहाँ पे शराइत रखते हैं लाम के ऊपर। लाम जो है हरूफ मुक़त्तात में से है। लाम में हरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा मौजूद है और उसके बाद सुकून असली तशदीद की सूरत में आ रहा है। तो इस पे मद हो रही है मद्दे लाजिम कलमी मुफक्कल। हम हरूफ मुक़त्तात में देखते हैं, हरूफ मुक़त्तात में जहाँ पे भी तशदीद आ रही है, आपको तशदीद नजर आएगी, वहां पे ये मद होगी, यानी मद्दे लाजिम कलमी मुसक्कल। अजीज, अब जो है वो आवाज ठीक है, बेहतर है या नहीं? तशदीद कहाँ मौजूद है? पहली लाइन में देखें, यानी मैंने पिक्चर भेजी, उसको ओपन कर लें। पहली लाइन में देखें तो मीम मुशद्दद आ रहा है, अलिफ लाम मीम में मीम मुशद्दद आ रहा है। इसका मतलब है यहाँ पे मद्द लाजिम हरफी मुसक्कल होगी। इसके बाद अलिफ लाम मीम सौद में तशदीद नजर आ रही है, यहाँ पे मद्द लाजिम कलमी मुसक्कल होगी। फिर अलिफ लाम रॉ में तशदीद नहीं है। नेक्स्ट लाइन में फर्स्ट जो कलिमा है अलिफ लाम मीम रॉ, यहाँ पे मीम मुशद्दद है, तो यहाँ पे मद्द लाजिम हरफी मुसक्कल होगी। उसके बाद थर्ड लाइन में तो सीन मीम, मीम मुशद्दद है, यहाँ पे मद्द लाजिम कलमी मुसक्कल होगी। अब इनको खोल के देखते हैं कि यहाँ पे कैसे मद्द लाजिम कलमी मुसक्कल हो रही है। सबसे पहला जो कलिमा है वो है अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम जो है ये 3 हरूफ पे मुश्तमिल है। पहला हर्फ है अलिफ, अलिफ को बगैर खींचे पढ़ेंगे। दूसरा हर्फ है लाम और तीसरा हर्फ है मीम। इन तीनों को खोल के लिखा हुआ है। जो अलिफ लाम मीम के नीचे जो हरूफ को अलग अलग करके लिखा हुआ है उसको आपने देखना है। मीम साकिन के बाद मीम मुतहर्रिक आ रहा है, तो ये दोनों मीम मर्ज हो जाएंगे। ठीक है, और जब भी मीम साकिन के बाद मीम आए तो कायदा होता है इदगाम शफ़ी का। इदगाम शफ़ी का कायदा होगा और सेकंड मीम के ऊपर तशदीद आ जाएगी। अब यहाँ पे मद्दे लाजिम कलमी मुस्तक्कल की शराइत रखते हैं। अलिफ लाम, ये जो हरूफ है लाम और मीम, ये हरूफ हरूफ मुक़त्तात में से ये हरूफ है। लाम में हरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा मौजूद है, लाम ज़बर अलिफ ला, ये अलिफ मद्दा है। उसके बाद सकून असली तशदीद की सूरत में मीम के ऊपर आ रहा है, तो लाम पे मद होगी मद्दे लाजिम कलमी मुसक्कल। मीम की मद को देखते हैं। मीम जो है हरूफ मुक़त्तात में से है।
میم میں حروف مدہ میں سے یا مدہ موجود ہے اور اس کے بعد میم کے اوپر آخری جو میم ہے اس کے اوپر سکون اصلی جزم کی صورت میں آ رہا ہے. تو یہاں پہ مد ہوگی مد لازم حرفی مخفف. لام پہ مد ہوگی مد لازم حرفی مثقل اور میم پہ مد ہوگی مد لازم حرفی مخفف اور ان کی جو مقدار ہے وہ 6 حرکات ہے. جی الف لام میم کی جو مدات ہیں وہ سمجھ میں آ گئی آپ کو؟ یہ کلیئر ہے الف لام میم کی جو مدیں ہو رہی ہیں؟ رسپونڈ کریں پلیز. جی فضا آپ بتائیں آپ کو کلیئر ہے؟ خوشی، اروما، نمرا، عالیہ. کلیئر ہے میم. ایک دفعہ پھر سے ریویژن کروا دیں. الف لام میم، الف لام میم میں الف کو بغیر کھینچے پڑھیں گے. لام میں مد ہو رہی ہے مد لازم حرفی مسکل، ٹھیک ہے، کیونکہ میم ساکن کے بعد میم متحرک آ رہا ہے اور یہاں پہ ادغام شفوی کا قاعدہ ہوگا اور ادغام کی صورت میں میم کے پہلے میم پہ ایک تشدید آ جائے گی. تو لام پہ مد ہوئی مد لازم حرفی مسکل اور میم پہ مد ہوئی مد لازم حرفی مخفف. اب الف کو بغیر کھینچے پڑھنا ہے، لام کو 6 کاؤنٹس کھینچنا ہے اور بیچ میں غنہ کرنا ہے کیونکہ ادغام شفوی کا قاعدہ ہو رہا ہے اور میم کو 6 کاؤنٹس کھینچنا ہے. اس کو میں پڑھ کے بتاتی ہوں. الف لام اگر آپ ان حروف کی الگ الگ ان پہ جو مد ہو رہی ہے اس کو آئیڈینٹیفائی نہیں کریں گے تو آپ ان حروف کو پڑھ نہیں سکیں گے. نیکسٹ جو ہے الف لام میم صاد. اس میں دیکھیں اس میں لام اور میم دوبارہ آ رہا ہے تو یہاں پہ لام پہ جو مد ہو رہی ہے مد لازم حرفی مسکل ہوگی کیونکہ پیچھے جو ابھی ہم کیس کے پڑھ کے آئے ہیں بالکل وہی کیس یہاں پہ بھی پیدا ہو رہا ہے. میم پہ جو مد ہوگی وہ مد ہوگی مد لازم حرفی مخفف. اس کے بعد ہے صاد. صاد دیکھیں ایک حرف ہے، صاد میں حروف مدہ میں سے الف مدہ موجود ہے اور اس کے بعد دال کے اوپر سکون اصلی جزم کی صورت میں موجود ہے. تو صاد میں مد ہوگی مد لازم حرفی مخفف. اس کو میں آپ کو ایک دفعہ دوبارہ ایکسپلین کرتی ہوں، بیچ میں جتنے بھی قاعدے آ رہے ہیں وہ بھی آپ غور سے سنیں. الف کو بغیر کھینچے پڑھنا ہے، ٹھیک ہو گیا. لام پہ مد ہوگی مد لازم حرفی مسکل. میم ساکن کے بعد میم متحرک آ رہا ہے تو یہاں پہ ادغام شفوی کا قاعدہ ہوگا، غنہ کریں گے. میم پہ مد ہوگی مد لازم حرفی مخفف، اس کو 6 کاؤنٹ کھینچیں گے. اس کے بعد میم کا جو ساکن ہے، میم کا جو آخری میم ہے وہ ساکن ہے. اس کے بعد جو ہے آگے صاد آ رہا ہے، جو ریڈ کلر کا ٹیکسٹ نیچے لکھا ہوا ہے اس کو آپ نے دیکھنا ہے. میم ساکن کے بعد صاد آ رہا ہے تو یہاں پہ میم ساکن کا قاعدہ ہو رہا ہے اظہار شفوی، تو یہاں پہ اظہار کرنا ہے میم ساکن کا. اس کے بعد صاد پہ مد لازم حرفی مخفف ہو رہی ہے تو یہاں پہ صاد کو 6 کاؤنٹ کھینچنا ہے. اور دال پہ وقت کی صورت میں سکون آ جائے گا تو کیا ہوگا، وقفاً اور وصلاً یہ سکون ہی رہے گا. تو جب بھی حروف کلکلہ پہ سکون آ جائے، جزم آ جائے تو وہاں پہ ہم کلکلہ کرتے ہیں، دال پہ ہم کلکلہ بھی کریں گے. یہ جو قاعدے میں نے بتائے ہیں الگ الگ، یہ سمجھ میں آ گئے ہیں؟ اگر کسی کا سوال ہے الف لام میم صاد کے بارے میں تو پوچھیں تاکہ اس کے بعد میں آپ کو پڑھ کے بتاتی ہوں. چلیں الف لام میم صاد. لام کو بغیر کھینچے، سوری الف کو بغیر کھینچے، لام پہ لام کو 6 حرکات 6 کاؤنٹس. اس کے بعد غنہ کرنا ہے ادغام شفوی کا، پھر میم کو 6 حرکات کھینچنا ہے یعنی 6 کاؤنٹس. پھر اس کے بعد میم کا اظہار کرنا ہے اظہار شفوی، پھر صاد کو 6 حرکات کھینچنا ہے، پھر دال پہ کلکلہ کرنا ہے. اچھا اس کے بعد ہے الف لام را. الف کو بغیر کھینچے پڑھنا ہے، لام پہ مد لازم حرفی مخفف ہو رہی ہے، اس کو 6 کاؤنٹس لینے ہیں اور را جو ہے
اس کو 2 काउंट्स देने हैं, इस पे मद असली हो रही है और रॉ को पुर भी पढ़ा जाएगा. उसके बाद सेकेंड लाइन में पहला कलमा है अलिफ लाम मीम रॉ. अलिफ को बगैर खींचे पढ़ना है, लाम और मीम हम पीछे पढ़ चुके हैं. लाम पे मद लाजिम हरफी मुसक्कल होगी 6 काउंट्स. उसके बाद मीम साकिन के बाद मीम मुतहर्रिक है तो यहाँ पे इदगाम शफ़ी का कायदा होगा. फिर मीम को 6 काउंट्स देने हैं, मीम पे मद लाजिम हरफी मुखफ़फ़ हो रही है. फिर मीम साकिन के बाद रॉ आ रहा है तो यहाँ पे कायदा है इजहार शफ़ी का और रॉ पे मद असली है. उसके बाद है काफ हा या आइन सौद. काफ को 6 हरकत खींचना है, मद हो रही है मद लाजिम हरफी मुखफ़फ़. हा को 2 काउंट्स खींचना है, या को 2 काउंट्स खींचना है, दोनों पे मद असली हो रही है. फिर है आइन. आइन पे मद हो रही है मद लाजिम लीन, क्योंकि हरूफ लीन मौजूद है इसमें. इसको 6 काउंट्स देने हैं. उसके बाद आइन का जो नून साकिन है उसके बाद सौद आ रहा है तो इसका मतलब है यहाँ पे इख्फा होगा. नून साकिन के बाद जब भी सौद आएगा तो यहाँ पे इख्फा होगा, और इख्फा कौन सा होगा? पुर इख्फा. उसके बाद सौद पे मद लाजिम हरफी मुखफ़फ़ हो रही है, और उसके बाद दाल साकिन है तो यहाँ पे हमने कलकला भी करना है. इसको एक दफा पढ़ते हैं. काफ हा या आइन सौद. उसके बाद है तौ सीन मीम. तौ सीन मीम, इस पे भी तशदीद है, इसको भी देखते हैं कि जहाँ पे भी तशदीद होगी लाजमी तौर पे वहाँ पे मद हो रही होगी मद लाजिम हरफी मुसक्कर. तौ में तौ को 2 काउंट्स खींचना है, मद असली हो रही है. सीन पे मद लाजिम हरफी मुसक्कल हो रही है. अच्छा, ये मुसक्कल कैसे हो रही है? पहले हम नून साकिन के कायदे को देख लेते हैं. सीन में नून साकिन है और आगे मीम आ रहा है, तो जब भी नून साकिन हो और नून साकिन के बाद मीम आए, या वाव मीम नून में से मीम आए, तो यहाँ पे कायदा होता है मद्दे सॉरी यहाँ पे इदगाम माल गुन्ना का कायदा होता है. ठीक है, तो जब भी इदगाम होता है तो एक तशदीद आ जाती है, तो मीम का जो शुरू का मीम है इस पे एक तशदीद आएगी. ठीक है, अब यहाँ पे सीन पे हम शराइत लिखते हैं मद्दे लाजिम हरफी मुसक्कल की. तो सीन जो है हुरूफ में से है, सीन में हुरूफ मद्दा में से या मद्दा मौजूद है, और उसके बाद सुकून असली तशदीद की सूरत में आ रहा है. ये सीन का जो नून है ये मर्ज हो जाएगा मीम के अंदर, तो फिर सीन के हम साकिन को नहीं देखेंगे, हम मीम के तशदीद को देखेंगे. तो सीन पे मद हो रही है मद्दे लाजिम हरफी मुसक्कल, इसकी मिकदार है 6 काउंट्स. और नून साकिन के बाद मीम है तो यहाँ पे कायदा भी बताना है इदगाम शफ़ी का, गुन्ना भी करना है यानी. फिर उसके बाद मीम पे मद हो रही है मद्दे लाजिम हरफी मुखफ़फ़, इसको 6 काउंट्स खींचना है. अब मैं इन कवायद को अप्लाई करती हूँ. पौसी जी, गालिबन सारे तशदीद वाले जो थे वो हो चुके हैं, बाकी सारे जो हैं वो इजी हैं, यानी या तो उनमें मद्दे लाजिम हरफी मुखफ़फ़ हो रही होगी या मद्दे असली हो रही होगी. एक और को देख लेते हैं, ये जो है 4th लाइन में सौद के साथ जो नेक्स्ट है इसको एक दफ़ा देख लेते हैं. 2 मिनट्स रह गए तो उसके बाद इंशाल्लाह क्लास को ऑफ कर देते हैं. हा पे मध्यस्थी का कायदा होगा. मीम में मद्दे लाजिम हरफी मुखफ़फ़ होगी, 2 काउंट्स देंगे. फिर मीम में मीम साकिन है और आगे आइन आ रहा है तो यहाँ पे इजहार शफ़ी का कायदा होगा. फिर आइन में मद होगी मद्दे लाजिम लीन, इसको 6 काउंट्स देंगे. फिर आइन का जो नून है उसमें साकिन है और आगे सीन आ रहा है. नून साकिन के बाद जब भी सीन आए तो यहाँ पे इख्फा बारीक इख्फा होता है.
تو یہاں پہ اخفا بھی کرنا ہے اس کا مطلب ہے. پھر اس کے بعد سین پہ مد ہوگی, مد لازم حرفی مخفف, سین کو 6 کاؤنٹس کھینچنا ہے. پھر سین کے اندر نون ساکن ہے اور آگے قاف آ رہا ہے تو یہاں پہ پر اخفا ہوگا. اور اس کے بعد جو ہے قاف میں مد لازم حرفی مخفف ہوگی. ہم ہا میم کو پڑھنے کے بعد وقف بھی کر سکتے ہیں اور اس کو ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں. حمیم. اب آئین سین قاف کو پڑھتی ہوں. عین سین قاف. جی یہاں تک یہ جو ہے اختتام پذیر ہو گیا ہے. آپ کا جو ہوم ورک ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جتنے بھی تشدید والی جہاں جہاں پہ حروف مقطعات میں تشدید آ رہی ہیں اس کو کھول کے ان حروف پہ مدیں بتانی ہیں, صرف تشدید والے حروف پہ. اور جو ہم نے کل ریویژن کرنی ہے وہ مد عارض اور مد لازم کی جو شرائط ہیں اور ان کی جو مقداریں ہیں وہ انشاءاللہ اب سے کلاس میں سنی جائیں گی. اور پلیز آپ لوگوں نے ریویژن کر کے آنی ہے. اگر اب کوئی سوال ہے تو بے شک پوچھ لیں.